अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सियासत और पाकिस्तान विद सादिया अफसाद। नाजरीन, आज 31 दिसंबर 2009 है, यानी एक और साल गुजर गया। आज के इस प्रोग्राम में देखना हम ये चाहते हैं कि ये साल इस मुल्क में जमहूरियत के पनपने के लिहाज से और इस हुकूमत के लिहाज से इन पर्टिकुलर किस तरह से रहा। बहुत से बयानात आ रहे हैं आजकल और बार बार कुछ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज़ का जिक्र किया जा रहा है, कुछ साजिशों के हवाले से बयानात दिए जा रहे हैं जो कि किसी और चैनल से नहीं, कहीं और से नहीं, बल्कि ख़ुद इस मुल्क के सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से बहुत ज़्यादा बार इसका इंदिया दिया जा रहा है, बहुत ज़्यादा इशारे किए जा रहे हैं इस हुकूमत के ख़िलाफ़, इस मुल्क में जमहूरियत के ख़िलाफ़। और स्पेशली क्या सदर आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़ वाकई में साजिशें हो रही हैं? आखिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और सदर आसिफ अली जरदारी को इस वक्त ख़तरा असल में किससे लाहक है? क्या मुल्क में जमहूरियत को ख़तरा है? क्या जमहूरियत के ख़िलाफ़ साजिशें हो रही हैं? इन तमाम इश्यूज़ पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में, और ये भी देखना चाहेंगे कि इस एक साल के दौरान ज़ाहिर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसकी हुकूमत है, उनके कुछ सेट गोल्स भी होंगे, मुख्तलिफ इशूज़ के हवाले से क्या उनकी तरजीहात तय हो सकी या नहीं हो सकी। अपने मेहमानों साहब का तारुफ करवा दूँ। मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है मेरे पहले मेहमान हैं अंजुम अकील खान साहब, MNA है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक़ है, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। मेरे अगले मेहमान हैं रऊफ़ क्लास्टर साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, एनालिस्ट हैं, बहुत शुक्रिया क्लास्टर साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। और मेरे तीसरे मेहमान नूर आलम खान साहब, MNA हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है। अंजुम अकील साहब, आपसे स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि जब हम इस हुकूमत की बात करते हैं कि ये साल इस हुकूमत के लिए इनकी प्रायोरिटीज़ क्या रहीं मुख्तलिफ इशूज़ के हवाले से, क्या इन्होंने वो अपने जो गोल्स सेट किए हुए थे वो अचीव किए या नहीं किए? आपने फ्रेंडली अपोजिशन का ताना सुना कि जी हम हर इशू पे इन्हें सपोर्ट करने को तैयार हैं जो कि मुल्क के लार्जर इंटरेस्ट में है। आपको क्या नज़र आता है कि क्या कामयाबी हासिल हुई है इस हुकूमत को मुख्तलिफ इशूज़ को रिजॉल्व करने में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। सबसे पहले तो बात यह जी कि डिक्टेटर के 8 साल के बाद जमहूरी दौर आया और लोगों की बड़ी तवक्कुआत थी कि जमहूरियत आएगी और लोगों के मसाइल हल होंगे। जो उनके हकूक़ का इत्तिसाल किया जा रहा था गुज़श्ता 8 साल में, उसकी उनकी कोई थोड़ी बहुत उनकी जो है उसकी उनकी हेल्प होगी। मैं समझता हूँ कि इस दौर जमहूरी दौर में हुकूमत तो अभी तक अपने गोल का ना तो तयन कर सकी है और ना ही उसकी तरफ बढ़ सकी है, लेकिन जमहूरियत जो है उसने अपनी मंजिल की तरफ कदम लिया है। और उसकी वाज़ह मिसाल कि जमहूरी दौर में ये मुमकिन हो सका कि NRO जैसा बिल पार्लियामेंट में पास नहीं हुआ, जमहूरी दौर में ये मुमकिन हुआ। और ये अवाम की ताकत से ये जुडिशरी बहाल हुई। जमहूरी दौर में ये मुमकिन हुआ कि करी लोगर बिल जैसा लोगों ने रिजेक्ट किया। जमहूरियत जो है वो जीती है, लेकिन हुकूमत जो है मैं समझता हूँ वो अपने गोल पे पूरी तरह अभी तक उसने गोल तयन ही नहीं किए। हुकूमत आई है, लोगों की बड़ी उम्मीदें थी और जो गुज़श्ता 8 साल में लोगों के हकूक़ का इत्तिसाल होता रहा है और आज भी मैं समझता हूँ कि उससे बढ़कर हो रहा है। तो इस जिस तरह आपने कहा कि हमने फ्रेंडली अपोजिशन का भी ताना सुना, मैं समझता हूँ कि ये जमहूरियत की बड़ी खूबसूरती है कि अब पाकिस्तान के सियासतदान जो बड़े मैच्योर हो गए हैं और वो हर किस्म के ताना सुनने के बावजूद इस जमहूरियत को चलाना चाहते हैं। और मैं समझता बिलखुसूस हमारी पार्टी में नवाज शरीफ साहब हैं, जिस सब्र का तमल का उन्होंने मुजाहरा किया है और जमहूरियत को उन्होंने पनपने का पूरा मौका दिया। वो जमहूरियत को पनपने का मौका दे रहे हैं लेकिन इस हुकूमत को आगे चलने का मौका नहीं दे रहे। नहीं, हुकूमत कोई ऐसा एक पॉइंट बताए कि जहाँ पर नवाज शरीफ ने रुकावट डाली है, सवाए उसके वो पॉइंट जहाँ मुल्क के अवाम के जो है उसके ख्वाहिशात के ख़िलाफ़ थे या मुल्क के लिए बेहतर नहीं थे, वहाँ हमने स्टैंड लिया है। लेकिन हर जगह पर हुकूमत का हमने साथ दिया है, जमहूरियत का साथ दिया। और कितने मौके आए जहाँ हम थोड़ा सा स्टैंड लेते तो मैं समझता हूँ हुकूमत को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँच सकता था। क्लास्टर साहब, यही पॉइंट मैं आपकी तरफ लाऊंगी। उन्होंने कहा कि हुकूमत जो है वो इस वक्त अपनी मंजिल का, अपने अहदाफ का तयन ही अव्वल तो नहीं कर सकी है। वो ये कह रहे हैं कि जमहूरियत तो कामयाब है लेकिन ये जमहूरी हुकूमत नाकाम है। आपको क्या नज़र आ रहा है इस एक साल में? और अगर 2008 से लेकर चलें जब से ये हुकूमत बनी है, तो क्या वाकई इसने कुछ अचीव किया है, कुछ आवाम के लिए किया है? मेरा ख्याल है थोड़ा सा पीपल्स पार्टी के साथ हम थोड़ा सा जो एटीट्यूड है हमारा ओवर, पर्टिकुलर इंक्लूडिंग मी एज वेल, मीडिया भी शामिल है उसमें, पब्लिक भी है, शायद ज़्यादा हार्श से मैं कहूँगा अनफेयर है। एक चीज़ जैसे इन्होंने की अकील साहब ने कि एक 9 साल का मिलिट्री डिक्टेटर को हमने एक्सेप्ट किया, उन्होंने डंडे के ज़ोर पर हमें इस मुल्क से भी निकाला
انہوں نے ہماری ٹاپ لیڈرشپ کو جیل میں بھی ڈالا, بے-نظیر بھٹو بھی انہیں کے دور میں قتل ہوئیں, تمام لوگ جیلوں میں بھی سڑے, پتہ نہیں کیا کچھ نہیں ہوا, اور ہم نے ایکسیپٹ کیا. اسی میڈیا نے کیا اور اسی جوڈیشری نے ہی کیا, یہ بھی ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. اسی عوام نے بھی کیا, ان تمام لوگوں نے مل کے ان کو برداشت کیا. ایک پیپلز پارٹی میرا خیال ہے کرائسس سے نکل کے آئی تھی جب بے-نظیر بھٹو کی اسیسینیشن ہوئی تھی. ایک طرح کا ہیوج ایونٹ تھا, اور پیپلز پارٹی کی قیادت تیار ہی نہیں تھی اتنے بڑے فارمیڈیبل یا یہ ہیوج ٹاسک تھے, اور کبھی پیپلز پارٹی نے یہ سوچا ہی نہیں تھا کہ میں نے سے بے-نظیر بھٹو یہ پارٹی حکومت کیسے چلے گی. سو ایک ٹائم تو ان کو لگنا تھا, ایک لیگیسی تھی. اچھا پھر ہم یہ سمجھتے ہیں ہمارا میڈیا ایک طرح کا, یا میں اپنا کہوں گا کہ میں ہائپ کریٹ کر دیتا ہوں کہ بس ایک پارٹی حکومت میں آئی ہے اور جو لوگ چاہ رہے ہیں, جو میں چاہ رہا ہوں, تو فوری طور پر اسی پہ یہ امپلیمنٹیشن ہے. ہم کوئی ایک اکیلے کسی جنگل یا غار میں نہیں رہے, انٹرنیشنل فورسز ہیں, انٹرنیشنل پلیئرز ہیں, ہمارے ڈومیسٹک بہت سارے ایسے پلیئرز ہیں, اس میں اسٹیٹ ایکٹرز ہیں, اس میں نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں. سو پیپلز پارٹی نے یہ پرابلم اپنے ساتھ لے کے چلی. ایک دو ان سے بڑے میجر بلنڈرز ہوئے جس کی قیمت یہ دے رہی ہے. ایک پرٹیکولرلی جب انہوں نے نواز شریف صاحب سے معاہدہ کیا تھا ججز کی ریسٹوریشن کا, تو میں سمجھتا ہوں ان کو پورا کرنا چاہیے تھا. یا تو یہ کمٹمنٹ نہ کرتے, یہ کہتے جی ہم نے جج ریسٹوریشن میں ووٹ نہیں لیا لہٰذا ہم اس کو آنر نہیں کرتے, فائن, تو لوگ ان کو شیطانے نہ دیتے. آپ نے معاہدہ کیا, اور اس کے بعد جو میں سمجھتا ہوں زیادہ یہ زرداری صاحب نے زیادتی کی, اپنے ساتھ زیادہ کی, میں سمجھتا ہوں اپنی کریڈیبلٹی کو لوز. کہ جب انہوں نے ایک ٹیلی ویژن کے پروگرام میں بیٹھ کے یہ کہا جی کہ نواز شریف صاحب سے معاہدہ کوئی قرآن کی آیت نہیں تھی. ہاں, یہ وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا جس سے پیپلز پارٹی کی قیادت کے بارے میں آپ کہہ سکتے کوشچن ریز ہوئے, لوگوں کے ذہنوں میں آیا کہ یہ شاید ہمیں بیوقوف سمجھتے ہیں, یہ اپنے آپ کو زیادہ سمجھدار سمجھتے ہیں, یہ چیٹنگ کو پالیٹکس سمجھتے ہیں. وہ میں سمجھتا ہوں ان کے لیے یہ غلط ایک چیز تھی. دوسرا جب گورنر راج انہوں لگایا پنجاب میں سمجھتا ہوں ان کو یہ بھی کام نہیں کرنا چاہیے تھا کہ وہ پارٹی جو آپ کے ساتھ کھڑی ہے, جس کے ساتھ 10 سال آپ ایک طرح آگے چلے ہیں, آپ کو ان کو بٹرے نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ دو میں ایک طرح کے, اور تیسری جو میرا خیال 17th امینڈمنٹ پہ ان کی پروگرس چل, اس پہ بھی ان کو فیئرنیس کا مظاہرہ کرنا چاہیے. نواز شریف صاحب کو جو تانا دیا جاتا ہے فرینڈلی اپوزیشن کا, میں اچیومنٹس کا تو خیر یہ نور عالم صاحب بہتر بتائیں گے, وہ میں اچھا مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ تانا کیوں دیا جاتا ہے نواز شریف فرینڈلی اپوزیشن. ہم کیا چاہتے ہیں مطلب نواز شریف سے کہ ایک 10 سال تو آپ یہ ملک سے بہر ہیں, واپس آتے یہاں پہ آپ کو نیا میلہ آپ رچا رہے ہیں, ڈیلی یہاں پہ ہنگامے کریں, جلوسز کریں, آپ کی نیشن از ایٹ وار, آپ ایک طرف وار لڑ رہے ہیں, دوسری طرف تانے دیے جا رہے ہیں کہ اپوزیشن کو کہ آپ یہاں فرینڈلی ایٹیچیوڈ کیوں, آپ مڈ ٹرم الیکشن کیوں نہیں کروا رہے, آپ یہاں پہ ہنگامے کیوں نہیں. نو ادر آپشن, اگر آپ نے اتنے عرصے کے بعد جمہوریت کو اسی طرح سے ٹریک پر لے کر آنا ہے تو پھر اس کے لیے آپ کو کرنا پڑے گا. کہ جو چیز ہم نہیں سمجھ رہے کہ جمہوریت اوور نائٹ نہیں آتی, ایٹیچیوڈ کا نام ہے, ڈیولپ ہوتے ہوتے ٹائم لگتا ہے. آپ نے جنرل ضیاء کو 10 سال دے دیا, آپ نے جنرل ایوب کو دے دیے, مشرف کو دے دیے, یہ زرداری گیلانی صاحب آ گئے تو ان کو آپ 1.5 سال بعد آپ کہتے ہیں کہ کیوں بیٹھے ہوئے. نواز شریف صاحب آئے تھے, ان کو 2 سال بعد آپ نے پرائم منسٹر ہاؤس سے ہتھ کڑیاں لگا کے باہر بھیج دیا تھا. یہ لوگوں کو اور میڈیا کو تھوڑا سا ٹالرنس دینی چاہیے. اور دنیا بھر میں سیاستدان کرپٹ ہوتے ہیں, یہ ذہن میں رکھنے چاہیے. ہمارے کو نیا نہیں ہے کہ ہمیں یہ بڑی حیرانی, ٹونی بلیئر پہ بہت سارے الزامات, 14 ملین پاؤنڈ کا ان پہ تھا, جرمن شولز کی ہوئی ہے, ایون آپ انڈیا میں دیکھ لیں. لیکن اس کو نہیں, لیکن اس میں اگر ہم میڈیا کی بھی بات کریں, کلاسٹر صاحب چلیں اس پہ مزید بات کرتے ہیں. اسی پہ میں نور عالم صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے ٹھیک ہے اچھے سٹیپس بھی لیے ہوں گے, اچھے بہت سے کام بھی کیے ہوں گے, لیکن جو ایک چیز جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی کو ان کاموں کا کریڈٹ نہیں ملتا, وہ وعدے جو کیے ہوئے تھے وہ پورے نہ کرنا, ان معاہدوں سے پھر جانا اور کہہ دینا کہ جی قرآن و حدیث نہیں ہے. مطلب اگر آپ نے ججز بحال کر دیے, اس سے پہلے جو کچھ ہوا, این آر او پارلیمنٹ میں نہیں لائے, لیکن جس طرح آپ کے لوگوں کے این آر او کے حوالے سے اسٹیٹمنٹس آتے رہے, وہ پیپلز پارٹی کی کریڈیبلٹی اس حکومت کے حوالے سے نہیں بن سکی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ سعدیہ. بیسکلی میں تو حیران رہ گیا کہ انہوں نے کہا کہ حکومت نے 2 سال میں کچھ بھی نہیں کیا, اور جمہوریت کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے ابھی کچھ نہیں کیا.